अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, रोशनी लाइट चैनल के एक और नई वीडियो के साथ आप सबको खुशामदीद। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि तैयब एर्दवान एक बार फिर मैदान मार चुके हैं और कमाल कलिचोगलू को शिकस्त देकर वो एक बार फिर सदर मुंतखब हो गए हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी कि तैयब एर्दवान की जीत की वो 4 बड़ी वजूहात क्या थी, कि तैयब एर्दवान जो इलेक्शंस हारने के करीब थे तो ऐसा क्या हुआ कि अल्लाह ताला ने ये जीत तैयब एर्दवान की झोली में डाल दी। और नाज़रीन इकराम, कमाल कलिचदारोगलू ने अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान वो सबसे बड़ी गलती कौन सी की जिसके बाद तुर्क अवाम का उन पर से एतमाद उठ गया और वो तैयब एर्दवान को वोट देने पर मजबूर हो गए। तो ये तमाम अहम वाक़या भी आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगी। तो पहले बात करते हैं कि इन इंतखाबात में तैयब एर्दवान को किन मसाइल का सामना था। तो नाज़रीन इकराम, तैयब एर्दवान जो पिछले 20 साल से मुसलसल इलेक्शंस जीत रहे हैं और ये अपनी नौयत का अनोखा रिकॉर्ड भी है और इस बार मुकाबला भी बहुत सख्त था, तो तैयब एर्दवान को इस बार जीतने की उम्मीद काफ़ी कम थी और इसकी कई वजूहात थी। नंबर 1, तुर्की की गिरती हुई मीशत। कोरोना ने तुर्की की मीशत को काफ़ी नुकसान दिया था, जिससे तैयब एर्दवान निकलने की कोशिश कर रहे थे। इस वक्त तुर्की में सूरत हाल ये है कि इन्फ्लेशन जोरों पर है और महंगाई ने हर आम आदमी को बुरी तरह मुतासिर कर दिया है। जबकि चंद बरसों पहले तुर्की को कुर्द इलाकों और शाम की सरजमीन में कई फौजी ऑपरेशंस भी करने पड़े थे, जिसके असरात तुर्क मईशत पर पड़े। इसके अलावा 35 लाख शामी मुहाजिरीन को पनाह देने की वजह से तुर्की शदीद मौशी बहरान का शिकार हुआ और आर्मीनिया और आज़रबाईजान की जंग के बाद रूस यूक्रेन जंग के असरात भी तुर्की तक आए और हालिया ज़लज़ले ने रही सही कसर पूरी कर दी और सूरत हाल ये हुई कि तुर्क करेंसी लीरा पस्ते की इंतहा को पहुंच गया और महंगाई में तारीखी इजाफा हुआ। और नाज़रीन इकराम, तैयब एर्दवान अगर हार जाते तो इसकी दूसरी बड़ी वजह होती करप्शन, क्योंकि तुर्की में हालिया आने वाले ज़लज़ले के बाद हजारों इमारतें तबाह हुई हैं और तुर्क अवाम की बड़ी तादाद इस बात पर तैयब एर्दवान से नाराज थी कि उनके दौरे हुकूमत में इन ठेकेदारों को ऐसी इमारतें बनाने की इजाज़त कैसे मिली। तो यहाँ भी तैयब एर्दवान के लिए परेशानी की बात थी। और यहाँ नाज़रीन इकराम, तीसरी बड़ी वजह थी इस्लाम बमुकाबला सेकुलरिज्म। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि तमाम दुनिया भर में LGBTQ और फेमिनिज्म वगैरह अपनी पूरी ताकत के साथ मुस्लिम माशरे को मुतासिर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो तैयब एर्दवान इसके सामने सीसा पिलाई दीवार हैं। वो अपनी तकरीरों में बारहा LGBTQ को लताड़ चुके हैं और फेमिनिज्म के खिलाफ बोल चुके हैं, जिसकी वजह से मगरबी ममालिक और अमेरिका उनसे काफी नाराज हैं। इनके मुकाबले में अगर कमाल कलिचदारोगलू को देखा जाए, जो कि एक सेकुलर उम्मीदवार थे, तो उन्होंने अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज अतातुर्क के मिज़ार पर हाजिरी देकर किया। वही कमाल अतातुर्क जिसने खिलाफत उस्मानिया का खात्मा करके तुर्की को सेकुलर मुल्क बनाया और अजान और नमाज वगैरह पर पाबंदी लगा दी थी। इसके मुकाबले में तैयब एर्दवान ने अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज आया सोफिया में नमाज पढ़कर किया और अल्लाह ताला से कामयाबी की इज्तिमाई दुआ की। लेकिन नाज़रीन इकराम, जैसा कि कहा जाता है कि कुछ फैसले आसमानों पर होते हैं, तो इस इंतखाबी मुहिम के दौरान अल्लाह ताला ने कमाल कलिचदारोगलू से एक ऐसी बड़ी गलती करवा दी जिसके बाद उन पर से तुर्की की अवाम का एतबार खत्म हो गया था। और नाज़रीन इकराम, उनसे बड़ी गलती वो ये हुई थी कि ये तो आप लोग जानते ही है कि यूरोपीय यूनियन में शामिल होना तुर्की का वो ख्वाब है जो कमाल अतातुर्क ने देखा था। लेकिन यूनान के साथ तुर्की की दुश्मनी एक जजीरे पर कब्जे के बारे में है जिसका नाम साइप्रस है और मसला कश्मीर की तरह इन दोनों ममालिक के दरमियान ये बरसों से चला आ रहा है और इसी वजह से यूनान, जो यूरोपीय यूनियन में शामिल है, उसने तुर्की को अब तक यूरोपीय यूनियन का हिस्सा नहीं बनने दिया। वैसे अच्छी बात है कि तुर्की यूरोप में शामिल नहीं हुआ, क्योंकि तुर्की की यूरोप से ज्यादा अच्छी मौशी सूरत हाल है और 2022 में एर्दवान की हुकूमत में यूरोपीय यूनियन को बरामदात में मुसलसल इजाफा हुआ है। बहरहाल बात हो रही थी कमाल कलिचदारोगलू की गलती की, तो 5 अप्रैल को कमाल कलिचदारोगलू ने अपने एक इंतखाबी जलसे में ये कह दिया कि अगर वो सदर बन गए तो 3 माह के अंदर वो तुर्कों के लिए यूरोप को वीजा फ्री बना देंगे और ये दावा भी किया कि इस सिलसिले में हमारी बातचीत जर्मन हुकूमत से मुकम्मल हो चुकी है। लेकिन हुआ यह कि जर्मनी के सफीर से जब सहाफियों ने इस बारे में पूछा तो उन्होंने ये कह दिया कि इंतखाबात से पहले या फौरन बाद तुर्की के लिए जर्मनी को वीजा फ्री करना खारिज अज़ इम्कान है। लेकिन कमाल ओगलू तुर्क अवाम के सामने ये दावा तो कर चुके थे, तो फौरन ये सवाल अवाम के जहनों में आया कि कमाल कलिचदारोगलू अपोजिशन में होते हुए भी यूरोपीय ममालिक से रियासती सतह पर ऐसी बातचीत कैसे कर सकते थे। इसकी जगह अगर वो ये कहते हैं कि इक़्तिदार में आकर वो फला मुल्क से ताल्लुकात अच्छे करेंगे, जिसके बाद हो सकता है कि वो मुल्क तुर्कों के लिए वीजा फ्री एंट्री वाला मुल्क बन जाए, तो इसकी तो समझ आती है। लेकिन अपोजिशन लीडर होकर किसी दूसरे मुल्क की पॉलिसी का ऐलान करना
ظاہر کرتا ہے کہ یقیناً کوئی سازش کی جا رہی ہے اور غیر ملکی طاقتوں کو ترکی میں مداخلت کی دعوت دی جا رہی ہے۔ تو بہرحال کمال کلچداروغلو کی بہت بڑی غلطی تھی، جس کے بعد ترکی کی کافی عوام ان سے بدظن ہو گئی تھی۔ اور ناظرین اکرام، کمال کلچداروغلو کی اس بڑی غلطی کے علاوہ طیب ایردوان کے جیتنے کی 4 وجوہات یہ بھی ہیں، اور انہیں جان کر آپ لوگ طیب ایردوان کی ذہانت اور فراست کا اندازہ بخوبی لگا سکتے ہیں۔ نمبر 1، طیب ایردوان نے اپنے استاد اور سابق وزیر اعظم نجم الدین اربکان کے بیٹے فاتح اربکان، جو صدارتی امیدوار بھی تھے، ان کو اپنے حق میں دستبردار کروایا، اور ان کی نئی پارٹی جس کا نام اسلامک ویلفیئر پارٹی ہے، تو اسے اپنے اتحاد کی چھتری میں پارلیمانی الیکشن لڑوایا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ فاتح اربکان کی پارٹی کو ترک عوام نے 3% ووٹ دیے، اور یہ سب ووٹ طیب ایردوان کے حق میں گئے، جبکہ فاتح اربکان کو طیب ایردوان کے ساتھ اتحاد کرنے کا فائدہ یہ ہوا کہ ان کی نئی نویلی پارٹی پہلی ہی بار میں پارلیمنٹ کی 5 نشستیں بھی جیت گئی۔ نمبر 2، کرد علیحدگی پسند دہشت گرد تنظیمیں جو پچھلے 50 سال سے ترک عوام کو دہشت گردی کے عذاب میں مبتلا کیے ہوئے ہیں، تو کمال کلچداروغلو اور ان کے اپوزیشن اتحاد نے ان کردوں کی حمایت حاصل کرنے کے لیے ان کے ہر قسم کے جائز ناجائز مطالبے قبول کیے، جبکہ ترک جو قوم پرستی میں اپنی مثال نہیں رکھتے، انہوں نے اپوزیشن کے اس عمل کو ترک قومیت سے غداری سمجھا، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ بہت سے کرد ووٹ لینے کے باوجود متحدہ اپوزیشن کو ترک قوم پرستوں کے ووٹ سے محروم ہونا پڑا، جبکہ کردوں کی ایک اسلام پسند پارٹی بھی ہے، جس کا ذکر میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی کیا تھا، اور آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ طیب ایردوان نے اس کے مقابلے میں اس اسلام پسند پارٹی سے اتحاد کر لیا ہے۔ نمبر 3، اپوزیشن اتحاد کو امید تھی کہ ترکی کے تباہ کن زلزلے کا اثر طیب ایردوان کے خلاف جائے گا، اسی وجہ سے اپوزیشن نے یورپی امداد کا ایک بڑا حصہ ان زلزلہ زدگان پر لگایا تاکہ ان کی ہمدردیاں سمیٹی جا سکیں، جبکہ ادھر طیب ایردوان بھی مخلص ہو کر زلزلہ زدگان کی خدمت میں جٹے رہے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ترکیہ کے زلزلہ سے متاثرہ 11 صوبوں میں سے صرف ہاتائے صوبہ اپوزیشن کے حق میں گیا، باقی 10 صوبے طیب ایردوان کی گود میں آ گرے۔ یوں ان 10 صوبوں میں طیب ایردوان کی جیت ایک واضح فرق ثابت ہوئی، اور اپوزیشن جو ان زلزلہ زدگان سے مخلص نہیں تھی، ان کی طرف سے یہ غلط کام بھی ہوا کہ ان علاقوں میں الیکشنز میں پہلے مرحلے کی شکست کے بعد کچھ اپوزیشن رہنماؤں کی طرف سے زلزلہ زدگان کو اپوزیشن کی طرف سے فراہم کردہ عارضی امدادی رہائش گاہوں سے نکال دیا گیا، جس کی وجہ سے ترک عوام میں اپوزیشن کے خلاف غم و غصہ پیدا ہو گیا، اور اس غصے کا وسیع پیمانے پر اپوزیشن امیدوار کمال کلچداروغلو کو نقصان دوسرے مرحلے میں ہوا۔ نمبر 4، ناظرین اکرام، یہ وہ الیکشنز تھے جن میں پہلی بار اسلام پسندوں کو اپنی شکست کا خطرہ محسوس ہوا۔ اسی وجہ سے اسلام پسند ترک طیب ایردوان کی انتخابی مہم میں دیوانہ وار شریک ہوئے۔ طیب ایردوان کے صرف استنبول کے جلسے میں 17 لاکھ اسلام پسند شریک ہوئے۔ انتخابی عمل میں ان کی اس شرکت سے ترک تاریخ میں پہلی بار ووٹر ٹرن آؤٹ 90% تک جا پہنچا، جس کے نتیجے میں طیب ایردوان ان انتخابات میں سبقت لے گئے۔ اس الیکشن میں طیب ایردوان کے بعض پرانے ساتھی بھی ایردوان مخالف اپوزیشن اتحاد کا حصہ تھے، یعنی کہ سادات پارٹی، جس کا ذکر میں اپنی پچھلی ویڈیو میں تفصیل سے کر چکی ہوں، اور اس کے علاوہ سابق ترک وزیر اعظم احمد داؤد اپنے مستقبل پارٹی کے ساتھ، اور سابق وزیر خزانہ علی بابا جان اپنی جمہوریت اور ترقی پارٹی بنا کر ایردوان سے الگ ہو کر اپوزیشن اتحاد میں شامل ہو گئے تھے۔ اور سیکولر اپوزیشن کو امید تھی کہ ایردوان کے یہ سابق ساتھی جو کہ اسلام پسند ہیں، تو اس وجہ سے طیب ایردوان کے صدارتی ووٹ یہ ہماری طرف لائیں گے، اور اپوزیشن نے اسی لالچ کو سامنے رکھتے ہوئے تقسیم کے فارمولے کے مطابق صدارتی ووٹ کے بدلے اپوزیشن اتحاد کی طرف سے متفقہ نشستیں ان دونوں جماعتوں کو بھی دی۔ یوں اپوزیشن ووٹ سے علی بابا جان کی جمہوریت اور ترقی پسند پارٹی کو 14 نشستیں اور احمد داؤد اوغلو کے مستقبل پارٹی 10 نشستیں جیت گئیں، جبکہ بدلے میں یہ دونوں سابقہ ساتھی ایردوان کے اسلام پسند صدارتی ووٹ کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکے، اور یوں اپوزیشن نے اپنے پارلیمنٹ کی اتنی زیادہ نشستیں ایردوان کے اسلام پسند دوستوں کی گود میں ڈال دی۔ جبکہ اس کے مقابلے میں سنان اوغان، جو کہ خود بھی صدارتی امیدوار تھے لیکن طیب ایردوان کے حق میں دستبردار ہو گئے، تو ان کے بارے میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ سنان اوغان نے طیب ایردوان کے حق میں دستبردار ہونے سے پہلے ان سے 1 گھنٹہ ملاقات کی اور ساز باز کرنے کی کوشش کی کہ آپ مجھے وزارت دیں گے تو میں آپ کی حمایت کر دوں گا، لیکن طیب ایردوان نے کسی بھی قسم کے ساز باز کرنے سے انکار کر دیا اور واضح پیغام دیا کہ قومی امور پر کوئی مفاہمتی تجاویز ہے تو ان پر سوچا جا سکتا ہے۔ تو اس کے بعد سنان اوغان اور طیب ایردوان کے درمیان ایک قومی معاہدہ ہو گیا،
جس کے بعد سنان اوغان نے طیب ایردوان کی حمایت کا اعلان کر دیا اور یوں طیب ایردوان کی پوزیشن اور بھی مضبوط ہو گئی۔ تو ناظرین اکرام، یہ تو تھی کچھ اپڈیٹس جو اس الیکشن کے حوالے سے میں نے آپ کو دی۔ ویڈیو کے بارے میں اپنے رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ میری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔